जी अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हमने एक पॉलिटिकल पार्टियों के इंट्रोडक्शन के बारे में स्टार्ट किया है, तो आज की जो हमारी पार्टी है वह है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि पीटीआई। पीटीआई की बुनियाद जो है इमरान खान साहब ने 25 अप्रैल 1996 को लाहौर में रखी। पार्टी बनाने का मकसद करप्शन, मरूसी सियासत और रवायती सियासी निज़ाम के ख़िलाफ़ एक नई सियासी ताकत खड़ी करना था। इमरान खान साहब ने क्रिकेट वर्ल्ड कप 1992 में जीता और उसके बाद उन्होंने शौकत खानम हॉस्पिटल बनाने के बाद सियासत में आने का फ़ैसला किया। इन्हें महसूस हुआ कि पाकिस्तान में करप्शन, ब्यूरोक्रेसी और सियासी ख़ानदान जो हैं वो मुल्क को कंट्रोल कर रहे हैं। तो इनके जो बानी अरकान थे उनमें इमरान खान साहब ख़ुद थे, नईमुल हक साहब थे, हामिद खान साहब थे, एहसन रशीद साहब थे, अब्दुल हफीज़ खान थे और परवेज़ हसन साहब थे। इनमें जो नईमुल हक साहब थे उनकी ड्यूटी थी कि तंजीम और मीडिया राब्ते उसको देखा जाए। हामिद खान साहब क्योंकि एक जो बैरिस्टर या लॉयर हैं वो आइनी और कानूनी ढांचे को देख रहे थे। एहसन रशीद साहब जो है वो फंडिंग और ओवरसीज़ सपोर्ट को देख रहे थे और परवेज़ हसन साहब जो थे वो पार्टी स्ट्रक्चर को देख रहे थे। इस पार्टी के तौर पे पीटीआई ने जो अपना पहला इलेक्शन वो 1997 में लड़ा, जहाँ पे वो एक भी सीट नहीं जीत सकी और उसको बहुत कम वोट मिले और इसीलिए इसको वन मैन पार्टी के तौर पे देखा गया। लेकिन उसका फ़ायदा ये हुआ कि नौजवानों में इमरान खान साहब की शख्सियत जो है वो उजागर हुई और वो सियासी लीडर के तौर पे सामने आए और उनका एंटी करप्शन का जो बयानिया है वो स्टार्ट हो गया। 2002 में उन्होंने पहली जो कौमी असम्बली की सीट थी वो मियाँ वाली से जीती। तो ये पीटीआई की कौमी असम्बली की पहली नशिस्त थी जो वो जीते थे। इसमें जो शुरू के लोग जिसमें शामिल हुए वो थे शाह महमूद कुरैशी साहब, जवेद हाशमी साहब। उसका फ़ायदा ये हुआ क्योंकि इनका तल्लक साउथ पंजाब से था, तो जनूबी पंजाब में इनका काफ़ी असर बढ़ा और पार्टी को पार्लियामेंट में आवाज़ मिली और इसी वजह से जो इलेक्टेबल थे उन्होंने दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। 2008 के टाइम पे इस पार्टी ने इलेक्शन का बाइकाट कर दिया क्योंकि उसकी वजह ये थी कि जमात इस्लामी, नून लीग और पीटीआई ने फ़ैसला किया था कि वो इस इलेक्शन का बाइकाट करेंगे, लेकिन बाद में नून लीग ने वो इलेक्शन में हिस्सा ले लिया, लेकिन जो पीटीआई है उन्होंने वो बाइकाट किए रखा। लेकिन इसी दौरान सोशल मीडिया पे इनकी सपोर्ट काफ़ी बढ़ने लगी और इसकी ज़्यादा सपोर्ट जो थी वो बैरून मुल्क में थी और स्टेटस को के ख़िलाफ़ जो इनका नैरेटिव था वो भी मजबूत होना शुरू हुआ और इमरान खान साहब काफ़ी जलसों में और स्पेशली मीडिया पे ज़्यादा से ज़्यादा नज़र आने लगे और उन दिनों में इन्होंने बहुत ज़्यादा इंटरव्यू दिए। पीटीआई के लिए जो टर्निंग पॉइंट था वो 2011 साबित हुआ, जब इनका 30 अक्टूबर 2011 का जो लाहौर का जलसा था वो इसकी तारीख बदलने के लिए बड़ा अहम साबित हुआ, जिसमें काफ़ी हज़ारों लाखों लोगों ने शिरकत की और पार्टी की जो एक कौमी ताकत है वो उभर कर सामने आई। और इस ताकत के शो होने के बाद जो सबसे ज़्यादा या सबसे पहले जो लोग शामिल हुए जो जिनको अहम तरीन समझा जाता है उसमें जहांगीर खान तरीन, असद उमर, परवेज़ खटक और शीरी मज़ारी और फवाद चौधरी, अलीम खां ये नाम शामिल थे। जहाँ पे जहांगीर तरीन साहब जो है उनका काम था कि वो फंडिंग और इलेक्टेबल्स को देखेंगे। असद उमर साहब जो हैं कि वो मुआशी विजन जो है उनका वो देखेंगे। परवेज़ खटक क्योंकि पहले भी केपी असम्बली का हिस्सा रह चुके थे तो वो केपी को देखेंगे। उसके बाद मीडिया नैरेटिव जो है वो फवाद चौधरी के हिस्से में आया। तो इसी तरह जो खारजा और दफाई बयानिया था वो शीरी मज़ारी के हिस्से में आया। तो जब ये पार्टी काफ़ी हद तक इसकी मकबूलियत बढ़ना शुरू हुई तो 2013 में इनकी पहली सूबाई गवर्नमेंट जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में बनी, जहाँ पे इनके जो अहम प्रोजेक्ट्स थे केपी की गवर्नमेंट में वो पुलिस के रिफॉर्म्स, सेहत इंसाफ कार्ड, बिलियन ट्रीट सुनामी, सरकारी स्कूलों के रिफॉर्म और एहतसाब कमीशन था। और वहाँ पे जो अहम लोग अपना किरदार अदा कर रहे थे उसमें परवेज़ खटक, असद कैसर और अली मोहम्मद खान थे। जैसा कि फिर 2013 के इलेक्शन में धांधली का इल्ज़ाम लग गया तो इलेक्शन रिगिंग के ख़िलाफ़ तहरीक चलाते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2014 में अपना धरना दे दिया। उसका फ़ायदा इनको ये हुआ
کہ پارٹی کو مسلسل میڈیا کوریج ملنے لگی، نوجوانوں میں ان کی موبلائزیشن ہو گئی، اور سوشل میڈیا پہ ان کی پولیٹکس کا جو بیانیہ تھا وہ بہت زیادہ مضبوط ہوا۔ اور اس کا فائدہ یہ ہوا کہ 2018 میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بن گئے، اور ان کے جو قریب ترین عہدوں پہ لوگ تھے ان میں عثمان بزدار، محمود خان اور مراد سعید، حماد اظہر، عمر ایوب خان، اور یہ لوگ شامل تھے۔ اس میں 2018 سے لے کے 2022 تک جو ان کا جو فلاحی منصوبے تھے اس میں احساس پروگرام، صحت کارڈ، پناہ گاہ پروجیکٹ اور کامیاب جوان پروگرام تھا، اور انفراسٹرکچر میں راوی ریور فرنٹ پروجیکٹ تھا، دیامی بیشا ڈیم کی فنڈنگ کی کمپین سٹارٹ ہوئی، اور محمد ڈیم جو ہے اس کی وہ پراگرس جو ہے وہ فردر انکریز ہوئی۔ اور جو ماحولیات کے بارے میں ان کا جو پروجیکٹ تھا وہ 10 بلین ٹری سنامی تھا، جو کہ کافی میڈیا کی زینت بھی بنا رہا۔ اس کے بعد ان کی جو خارجہ پالیسی اس میں زیادہ تر جو فوکس وہ افغانستان کے ساتھ رہا، جو کہ پیس ٹاک فیسیلیٹیشن کے بارے میں تھا۔ اس کے بعد 2022 میں جو ہے وہ عدم اعتماد کے ذریعے عمران خان صاحب کی گورنمنٹ کو ہٹا دیا گیا، اور جو گورنمنٹ آئی اس کو امپورٹڈ گورنمنٹ کا جو تانا ملا۔ اس کی وجہ سے جلسے اور لانگ مارچ شروع ہوئے، پی ٹی آئی نے 50 سے زیادہ جلسے کیے، اس کی وجہ سے پی ٹی آئی کو دوبارہ عوامی طاقت بننے کا موقع ملا۔ تو اسی دوران میں 2023 میں 9 مئی ہو گیا، اور اس 9 مئی کے واقعے کے بعد پارٹی کے خلاف سخت کریک ڈاؤن شروع ہوا۔ یہاں تو بہت زیادہ جو رہنما تھے وہ پارٹی چھوڑ گئے یا خاموش ہو گئے۔ الگ ہونے والے لوگوں میں پرویز خٹک، جہانگیر ترین خان اور فواد چودھری تھے، حالانکہ فواد چودھری صاحب کا کہنا ہے کہ میں ابھی بھی پی ٹی آئی میں ہوں۔ پھر 2024 سے لے کے 26 تک جو ہے وہ پی ٹی آئی کے جو حمایتی یافتہ آزاد امیدوار تھے وہ 2024 کے الیکشن میں انہوں نے زیادہ کامیابی حاصل کی۔ ان کی موجودہ قیادت میں بیرسٹر گوہر علی خان اور عمر ایوب خان، علی محمد خان اور شبلی فراز تھے۔ پارٹی کی جو زیادہ طاقت ہے وہ نوجوان ووٹر ہے، سوشل میڈیا ڈومیننس ہے، اور اوورسیز پاکستانی ہے۔ اور عمران خان کی اپنی ذاتی پاپولیرٹی تو ہے، کیونکہ ان کی ذاتی شخصیت سے آپ کو پتہ ہی ہے کہ لوگ ان کو پسند کرتے ہیں۔ تو 1997 میں ان کو کوئی نشست نہیں ملی، 2002 میں ایک سیٹ ملی، 2008 میں بائیکاٹ کیا، 2013 میں انہوں نے کے پی میں گورنمنٹ بنائی، 2018 میں کے پی، پنجاب اور وفاق میں گورنمنٹ بنائی، پھر 2022 میں ان کی گورنمنٹ ختم ہو گئی، اور 2024 سے یہ اب تک اپوزیشن میں ہیں۔ اور ان کی جو سب سے زیادہ جو کمپین ہے وہ، یا کہہ لیں ان کی جو بڑی طاقت سمجھی جاتی ہے وہ نوجوان ووٹر ہے، سوشل میڈیا ہے، عمران خان صاحب کی اپنی شخصیت ہے، اور اس کے بعد اینٹی کرپشن کا ان کا نیریٹو ہے، اور اوورسیز پاکستانیوں میں ان کی جو سپورٹ ہے وہ زیادہ سمجھی جاتی ہے۔ تو یہ تھا آج کا بیسک اوور ویو پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ بھی آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اور آنے والی ویڈیو میں ہم دوسری پارٹیوں کو بھی ڈسکس کریں گے۔ آج کے لیے اللہ حافظ۔